बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक की इस्लाह और दीनी अहकाम सिखाने के लिए वक्फे वक्फे से 1.25 लाख के करीब अनबिया कराम भेजे ताकि वो उन तक अल्लाह के अहकाम पहुंचा सकें। मगर बाज़ कौमें ऐसी भी गुजरी कि जिन्होंने अपने नबी की तालीमात का मजाक उड़ाया, जिनमें सरे फहरिस्त यहूदी हैं, जिनका मौजूद मस्कन इसराइल है। आज दुनिया के नक्शे में इसराइल एक ऐसी रियासत है जो इंसानियत की दुश्मन है और उसमें बसने वाले यहूदी दुनिया के अमन को तबाह बर्बाद करने पर तुले हुए हैं। लेकिन अगर उनकी ज़ाती ज़िंदगी और रस्म व रवाज को देखा जाए तो हमारे लिए उनको इंसान कहना भी मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों, आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में हम इसराइल और यहूदियों से मुताल्लिक चंद ऐसे शर्मनाक हक़ाइक़ आपके सामने रखेंगे जिनको सुनकर यकीनन आप उन पर लानत भेजेंगे, और उसके साथ साथ हम ये भी बताएंगे कि यहूदी औरतों को किस तरह जुल्म व सितम का निशाना बनाया जाता है। दोस्तों, कहा जाता है कि जब हिटलर ने हज़ारों यहूदियों को कत्ल किया था तो उनमें से कुछ यहूदियों को ये कहकर ज़िंदा छोड़ दिया था कि आने वाली नस्लें उनके करतूत देख सकें कि मैंने उनको क्यों कत्ल किया। लिहाजा आज आप देख लें कि दुनिया में जितनी भी साजिशें चल रही हैं वो सब यहूदियों का ही किया धरा है। यहाँ तक कि यहूदियों ने 1948 में एक आलमी साजिश के तहत फ़लस्तीन पर कब्ज़ा करके इसराइल के नाम से एक अलग मुल्क कायम किया जहां उन्हीं की हुकूमत है। दूसरे मज़ाहिब की तरह यहूदियत में भी बाज़ दिनों को ख़ुसूसी तक़द्दुस हासिल है, जैसा कि यहूदियत और बाज़ ईसाई फ़िरक़ों में सब्त इबादत का दिन है और उसे यहूदियों के मुक़द्दस दिनों में सबसे अहम तरीन समझा जाता है। सब्त जुमा के रोज़ ग़ुरूब आफ्ताब से शुरू होकर अगले रोज़ ग़ुरूब आफ्ताब तक जारी रहता है और ये दिन रिवायती तौर पर 3 ज़रूरी खानों पर मुश्तमिल होता है। गैर आर्थोडॉक्स यहूदियों के लिए जुमे और हफ्ते की दरमियानी रात का खाना सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल है और वो इसका ख़ास एहतमाम करते हैं। इस खाने का आगाज़ चाला रोटी से होता है जो बरकत के तौर पर खाई जाती है, जबकि सब्त को अमन और पाकीज़गी का दिन समझा जाता है। इस रोज़ रिवायती तौर पर अच्छे कपड़े पहनने को अहमियत दी जाती है और बाज़ लोग पाकीज़गी की अलामत के तौर पर सफ़ेद कपड़े पहनते हैं और जुमे की रात को घरों में मोमबत्तियों को रोशन किया जाता है और सुबह सवेरे इबादत गाहों का रुख किया जाता है जहां इस दिन की मुनासबत से खसूसी इबादत की जाती हैं। इसके साथ साथ सख्त नज़रियात के हामिल यहूदी इस रोज़ तंबाकू नोशी, आतिशबाजी, मेहनत मजदूरी और गाड़ियों में सफ़र करने से मना करते हैं। दोस्तों, अगर मज़हब यहूदियत में शादी की बात की जाए तो यहूदियों में शादी का तरीका बहुत सादा और दिलचस्प है, जिसमें मंगनी का ऐलान शादी से पहले कर दिया जाता है और उनके नज़दीक शादी के दिन रोज़ा रखने को मुस्तहसन समझा जाता है, जबकि शादी की रस्म सपहर को मजलिस में अदा की जाती है जिसमें कम अज़ कम 10 बालिगों की मौजूदगी ज़रूरी समझी जाती है। मजलिस की इमारत में एक रेशमी कपड़े का शामियाना तैयार किया जाता है जिसमें दुल्हा दुल्हन के हमरा आता है, जिसके बाद यहूदी रबी यानी यहूदी आलिम एक गिलास में शराब लेता है और ज़ौजैन के हक़ में दुआ करता है और उस गिलास को दुल्हा दुल्हन को दे देता है। ये लोग शराब चखते हैं और बाज़ औक़ात दुल्हा और दुल्हन ये शराब पी जाते हैं, और अगर दुल्हा और दुल्हन की झूठी शराब बच जाए तो यहूदी अकीदे के मुताबिक ये झूठी शराब उनको पिलाई जाती है जो या तो शादी करने से डरते हैं या वो नामर्दी की वजह से शादी से दूर भागते हैं। उनके अकीदे के मुताबिक अगर दुल्हा और दुल्हन की झूठी शराब किसी नामर्द को पिला दी जाए तो वो जल्द उस नामर्दी से छुटकारा पा जाता है। फिर दुल्हा दुल्हन की उंगली में अंगूठी पहनाते हुए इब्रानी ज़ुबान में कहता है कि देखो, तुम इस उंगली के ज़रिए सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम और इसराइल की रसूम के मुताबिक मेरे साथ मंसूब हो चुकी हो। फिर शादी के अहदनामे को बाआवाज़ बुलंद पढ़ता है, जिसके बाद शराब का एक गिलास लेता है और दुआ करके फिर ज़ौजैन को देता है, जिसे वो दोनों चख लेते हैं। यहूदी मज़हब में शादी की बहुत ही आम रस्म गिलास तोड़ना है, जिसमें दुल्हा दुल्हन शराब पीने के बाद गिलास को ज़मीन पर रखते हैं और दुल्हा गिलास को अपने दाएं पांव से तोड़ता है और सब लोग उसे खुशकिस्मत पुकारते हैं। दोस्तों, इस गिलास तोड़ने की वजह यह बयान की जाती है कि यहूदी तारीख पर जो जुल्म व ज़्यादतियाँ हुई हैं उनकी याद में गिलास तोड़ा जाता है ताकि शादी के इस पुरमसरत मौके पर भी इस जुल्म व ज़्यादती को याद रखा जाए। जबकि बाज़ यहूदियों के नज़दीक इस गिलास तोड़ने का मकसद ये है कि गिलास के टुकड़े ये बताते हैं कि ये दुल्हा दुल्हन कब तक शादी के बंधन में रहेंगे, यानी उनकी शादी कब तक कायम रहेगी। यहूदी शादी में निकाहनामा बहुत अहमियत का हामिल है, उसके बगैर शादी का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता।
اس نکاح نامے کو یہودی اصطلاح میں کتوبہ کہا جاتا ہے۔ اس نکاح نامے میں دلہا یہ عہد کرتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کو مہر دے گا جو طلاق یا اس کے مرنے کی صورت میں اس کے کام آئے گا، اور وہ یہ بھی عہد کرتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کو نان نفقہ دینے کے ساتھ ساتھ اس کی جسمانی خواہشات کو بھی پورا کرے گا۔ یہ نکاح نامہ حاضرین کے سامنے اونچی آواز سے پڑھا جاتا ہے تاکہ لوگ اس نکاح نامے کی عبارت کو سن سکیں اور اس پر گواہ بن سکیں۔ یہودی اسے بہت قیمتی اور مبارک خیال کرتے ہیں، اس لیے اسے بہت خوبصورت انداز میں فریم کروا کر گھر میں لگا دیا جاتا ہے۔ باقی الہامی مذاہب کی طرح یہودیت میں بھی عورت کے مہر کا تصور ملتا ہے، لیکن یہودی قانون میں مہر کو عورت کا معاشی حق نہیں سمجھا جاتا، اس لیے اسے اتنی اہمیت بھی نہیں دی جاتی۔ اسی وجہ سے یہودی قانون میں اس کا تذکرہ اشارتاً تو ملتا ہے مگر صراحتاً اس کا ذکر نہیں ملتا۔ بائبل میں بھی اس مہر کا ذکر اشارتاً موجود ہے، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اگر کوئی مرد کسی کنواری کو جس کی نسبت نہ ہوئی ہو بہلا پھسلا کر اس سے مباشرت کرے تو وہ ضرور اسے مہر دے کر اس سے بیاہ کرے، لیکن اگر اس کا باپ ہرگز راضی نہ ہو تو اس لڑکی کو اسے دے تو وہ کنواریوں کے مہر کے موافق اسے نقدی دے۔ دوستو، یہودیت کے ازدواجی نظام پر نظر ڈالی جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ ان کے ہاں عورت کا مقام نہایت پست ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ حوا نے آدم کو ممنوع پھل کھانے پر اکسایا اور اسی وجہ سے وہ جنت سے نکالے گئے، اور اسی بنا پر عورت کو مرد کی غلامی اور حیض جیسی ناپاکی اور حمل کے درد کی سزا ملی۔ اس کے علاوہ یہودیت میں عورت کی شادی خاوند کی خدمت اور اولاد پیدا کرنے کے لیے ہے، اور اگر کسی کے ہاں کئی سال تک اولاد نہ ہو تو وہ بلا جھجک دوسری شادی کر سکتا ہے، اور اس کام کے لیے اسے اپنی بیوی سے کچھ کہنے سننے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح نکاح کے قانون کی طرح طلاق کا قانون بھی یہودی روایات میں عورت کی مظلومیت کی داستان سناتا ہے، یہاں تک کہ یہودی مرد جب چاہے چھوٹی سی لغزش پر طلاق دے دیتے ہیں، اور ان کے مطابق ان کو یہ حق مذہب نے دیا تھا۔ یہودی شریعت میں جب ایک عورت کی شادی ہو گئی تو پھر وہ دوبارہ شادی نہیں کر سکتی، یا اگر کسی یہودی عورت کو اس کے شوہر نے طلاق دے دی تو وہ پھر بھی دوبارہ شادی نہیں کر سکتی، اور نہ ہی کسی مرد کو اس سے شادی کرنے کی اجازت ہے۔ اگر کسی عورت کا شوہر مر جائے تو اس کے لیے یہودی قانون میں یہ حکم اور یہ رواج تھا کہ وہ اپنے شوہر کے بھائی سے شادی کرے، اور اس شادی سے ہونے والا پہلا بچہ بھی اس کا نہیں بلکہ اس کے مرحوم بھائی کا شمار ہوتا تھا۔ اگر اس کے شوہر کا بھائی شادی کرنے سے انکار کر دیتا تو پھر اسے شادی کرنے پر مجبور کیا جاتا، اور اگر وہ پھر بھی نہ مانتا تو اس کو عمر بھر ذلت کا سامنا کرنا پڑتا۔ جبکہ دوسری جانب اسلام نے عورت کو مختلف نظریات اور تصورات کے محدود دائرے سے نکال کر بحیثیت انسان کے عورت کو مرد کے یکساں درجہ دیا۔ اسلام کے علاوہ باقی تمام تہذیبوں نے خصوصاً مغرب، جو آج عورت کی آزادی، عصمت اور معاشرے میں اس کے مقام و منصب دلوانے کا سہرا اپنے سر باندھتا ہے، لیکن اس معاشرے نے ہمیشہ عورت کے حقوق کو سبوتاز کیا ہے اور عورت کو اپنی محکومہ اور مملوکہ بنا کر رکھا ہے۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ سب کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور نیچے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے۔ جانے سے پہلے یہ کنفرم ضرور کر لیں کہ آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب کیا ہے یا نہیں۔ اگر نہیں کیا تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ سب کو وقت پر ملتا رہے۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں آپ سب سے اپنی اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔